السلام علیکم، آپ سب کیسے ہیں؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ جی تو چلیں ڈائری کے سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتا رہا تھا واقعہ گائے اور بھینس کا۔ میں گائے اور بھینس لے کر کھیتوں کی طرف گیا تو میری لاپرواہی سے گائے بھاگ کر کسی کے کھیتوں میں جا گھسی، جہاں اس نے فصل خراب کر دی، اور میں بھینس لے کر گھر کی طرف چل پڑا۔ لیکن ابا جی کو اطلاع مل چکی تھی جس کے کھیت خراب ہوئے تھے گائے کی وجہ سے۔ وہ شکایت لے کر ابا جی کے گوش گزار کر چکا تھا۔ میں جیسے ہی گھر میں داخل ہوا تو ابا جی کی گرجدار آواز آئی، اختر گائے کدھر ہے؟ میں نے کہا وہ تو بھاگ گئی۔ ابا جی کی گرجدار آواز سن کر گھر کی عورتیں کمروں سے باہر آ گئیں۔ صحن کافی بڑا تھا۔ ابا جی نے عورتوں کو دیکھ کر کہا، خبردار اگر کوئی نزدیک آئی تو، نہیں تو وہ بھی مار کھائے گی۔ سب سہم کر اپنے اپنے دروازوں سے لگ کے کھڑی ہو گئی۔ ابا جی اصل میں کسی کا علامہ یعنی شکایت کے عادی نہ تھے۔ جو ہی ان کی آواز میں سختی آئی، میں نے سوچا یہ بادل اب ٹلنے والا نہیں۔ میں نے اس مار پیٹ کے لیے اپنے آپ کو ذرا سخت کر لیا۔ پھر کیا تھا، ایک زناٹے کا تھپڑ جب پڑا تو پھر فٹ بال کی طرح اچھالا گیا، پھر 6 فٹ کے فاصلے پر کسی ناپسند چیز کی طرح جا گرا، اور جلد ہی میں کھڑا ہو گیا۔ پھر سمجھ نہیں آ رہی تھی، صرف ایک دھیمی آواز کانوں میں سنائی دے رہی تھی، بھاگ اختر بھاگ۔ خیر میں باہر کے دروازے کی طرف چادر سمیٹتا ہوا بھاگ گیا۔ شام کی سیاہی چھا چکی تھی، سکول کی طرف جا کر چھپ گیا۔ جو ہی کالی رات گہری ہوئی تو میں بھاگو والی سڑک پہ ایک بہت بڑی ٹالی تھی، اس پہ چڑھ کر بکڑ مار کے بیٹھ گیا۔ پھر کیا تھا، میری تلاش شروع ہو گئی، ساتھ ساتھ ابا جی کو کوستے کہ انہوں نے کیوں مارا شام کو، اور تلاش کرتے لالٹینیں لے کر میں اوپی بن کے ٹرالی پہ بیٹھا ہوا تھا، سارا نظارہ دیکھ رہا تھا۔ سب کی پریشانی اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ خیر میں نے جب دیکھا کہ وہ چلے گئے ہیں تھک ہار کر، میں بعد میں نیچے آ کر سکول کی دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھ گیا۔ سردیوں کی رات تھی، اذان سے پہلے پہلے میرا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور میں حویلی جا کر سو گیا۔ وہاں بستر تھا، چارپائی تھی۔ صبح غنی گجر
जो जानवरों का चारा डालता था। जब वो उठा तो उसने मुझे चारपाई पर लेटा पाया तो फौरन जाकर अब्बा जी को बतलाया। वो खुश हो गए और हुक्का का पानी बदलने के बहाने हवेली आए। नलके से हुक्का में पानी भरा और पूरा करके हुक्का छिकदे छिकदे मेरे पास बरामदा में आ गए। फिर बड़े प्यार से उठाया। मैं हड़बड़ा कर उठा। फिर मुझे तसल्ली देते हुए हुक्का एक तरफ रखकर गले लगाकर बोसा लिया। इक्को बोसा कि कोई देख न ले, मगर मूंछों का लमस जो मेरे गालों को छू गया वो एक याद है। उन वक्तों में बच्चों को चूमना चाटना और औरतों के साथ बैठना मायूब समझा जाता था। प्यार करना तो ऐसे था जैसे गुनाह। खैर, दोस्तों ने फीडबैक भेजा था कि गांव का हदूद अरबा बयान करें। गांव मेराज के तहसील पसरूर, ज़िला सियालकोट। पुराना गांव का हदूद अरबा इस तरह का होता था। शुमाल में मास्टर शाह मोहम्मद का बाग और कुआं, शुमाल मशरक में माल्टा का बाग और कुआं, मशरक में अमरूद का बाग, शुमाल मगरब में आमों का बाग। आमों के बाग के साथ रास्ता जो गंग और झमड़ को जाता था। रास्ता के मगरब में अमरूदों का बाग, मलकियत मलक लतीफ़ सिंधी। आमों के दरख्त जो हिंदुस्तान से लाकर लगाए गए थे। 6 मीटर के दरख्त होते और फल देखकर दिल खुश हो जाता था। वो बम्बई आम कहलाते थे, बड़े साइज़ के होते थे। साथ ही मगरब में डॉक्टर मुश्ताक का बाग था जिसमें केले, अमरूद, फालसे, आलूचे होते थे। साथ ही कुआं था। कुएं के मगरब में जामन के दरख्त होते। ये सिलसिला जनूब की तरफ बढ़ता झैलदारों के संतरे और माल्टा का बाग था। शुमाल में चंद दरख्त आमों के थे और लीमू के झाड़ और मोतिया और यास्मीन के बहुत बड़ा झुंड था जिसकी खुशबू गांव को मुअत्तर कर देती। जनूब में बेरी का काफ़ी तादाद में झुंड था। आगे सफ़ेद पोश यानी आमर मलक वालों का अमरूद और माल्टे का बाग था और कुआं भी था। गांव के जौहर के मगरब की तरफ वाली ज़मीन खाली, उसमें कलर बहुत था और कीकर के दरख्तों का झुंड था। जनूब में हाशम बीबी की बेरियां थीं। जनूब मशरक़ के कोने में किला है और पीर अब्बास अली शाह का मज़ार है। बहुत बड़ी बोर्ड उसके साए के नीचे ठंडे पानी की खुई है। चाचा खैरे के खूह पे लसूड़े होते थे। जामन और छोटा अमरूदों का बाग था। शुमाल में मास्टर फजलदीन का बाग था जहाँ पर आजकल उनके पोते मलक तौसीफ ने घर तामीर किया हुआ है। उस वक़्त गांव में मकानात कच्चे होते थे। अब तो माशाल्लाह पूरा गांव पक्का हो चुका है, एक कस्बा की मानंद है। हमारे बड़े बहुत भले और प्यारे लोग थे। पगड़ियों से याद आया कि मराजके से जो बारात जाती थी उसको पगड़ियों वाली बारात कहते थे। हमारा गांव एक घर की मानंद था। ज़र और दौलत की दौड़ ने वो छोड़े और दूरियां डाल दी हैं।
ਅਲਫ ਅੱਲਾ ਮਿਲਾਇਆ ਤੇ ਆਣ ਮਿਲਸਾ, ਹਾਲਾਂ ਕਿਸਮਤਾਂ ਚਾਹ ਵਿਛੋੜਿਆ ਏ, ਸਾਡਾ ਜਾਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ, दाने पानी ने बन के टोरिया है। हमारे गांव का स्कूल 8वीं जमात तक होता था। हमारा स्कूल सिखों का बना हुआ था। स्कूल एल की शक्ल का था, उसमें किचन भी था। दूर दराज से लड़के आकर रहते थे। अगर ज़्यादा होते तो बावर्ची अपने खर्चा पर रख लेते। स्कूल में बेंच वगैरह नहीं होते थे, सब नीचे ही बैठते। सर्दियों में बाहर क्लास होती, अपनी अपनी चादर लेकर आते, जो ओढ़ी होती उसे तय करके उस पर बैठ जाते। टीचर बहुत मेहनती ईमानदार होते थे। हमारे हेडमास्टर किंगरे चुमरे के होते थे। उनका नाम चौधरी गुलाम अहमद, अच्छी शक्ल सूरत के मालिक थे। बला की पर्सनैलिटी थी, चश्मा लगाते थे, बड़े सख्त। मजाल है कोई लड़का इधर उधर घूम रख सकता। बड़े अच्छे मुंतजिम थे। मैं पहले भी बता चुका हूँ कि बंटवारा के वक्त मैं दूसरी क्लास में था और मोटी किताबें होती थी, लिखना बहुत पड़ता था। चौथी का इम्तिहान बोर्ड का होता था, रियायती पास कोई नहीं हो सकता था। मैंने चौथी जमात 2 साल में पास की थी। जब हम 5वीं क्लास में पहुंचे तो कहने लगे इंग्लिश पढ़ाई जाएगी, मगर टीचर नहीं मिल रहा था। 5वीं क्लास बगैर इंग्लिश के चली गई। 6ठी क्लास में एक टीचर आया था टेम्परेरी तौर पर, उसका नाम फरीद था। वो उगो की का रहने वाला था। आने जाने का बड़ा मसला था, लेकिन उसने हमें ABC वगैरह पढ़ा दी। चंद माह के बाद उसे दूसरी नौकरी मिल गई, वो चला गया। बहुत मेहरबान खूबरू नौजवान था। फिर 7वीं क्लास में फारसी और अरबी भी शुरू हो गई, लेकिन इंग्लिश की कमी रही। 7वीं में साल के आखिर में फिर एक टीचर बशीर नाम का आया, जो सैद नियाल का था। उसने हमें टेंस वगैरह पढ़ाना शुरू किए। 8वीं में हमारा उर्दू और हिसाब का टीचर मास्टर हशमत अली होता था। बड़ा खुशपोश जवान था और नहायत सख्त तबीयत का मालिक था। एक डंडा रखा होता था जिससे हमारी धुलाई होती थी, मगर फिर भी हम उनकी बहुत इज्जत करते थे। मैंने 8वीं बोर्ड के इम्तिहान से पास की और सियालकोट शिफ्ट हो गया। 9वीं क्लास में वहाँ अपने मामू मलिक अब्दुल लतीफ़ के साथ रहने लगा, जो उस वक़्त BA के स्टूडेंट थे। मैंने 9वीं क्लास में खूब मेहनत की और 10वीं क्लास में आ गया। मैं मज़ीद सियालकोट नहीं रह सकता था, क्योंकि मेरे मामू BA कर चुके थे और वो वापस गांव चले गए। तो फिर मैं भी वापस गया और अब्बा जी ने मुझे चुविंडा में भेजा स्कूल दाखिले के लिए। जब तक मैं चुविंडा पहुंचा तो दाखिले बंद हो चुके थे। मुझे इनकार हो गया। मैं बहुत परेशान हेड मास्टर के दफ्तर से निकला कि एक लड़का भागता हुआ आया और कहने लगा, तुम्हें हेड मास्टर साहब बुला रहे हैं। मैं वापस गया तो उन्होंने कहा, मुझे तुम्हारा नाम बहुत पसंद आया है। हमारे पूरे स्कूल में इस नाम का कोई लड़का नहीं, लिहाजा तुम्हारे नाम की वजह से मैं तुम्हें दाखिला देता हूँ। मैं बहुत खुश हुआ और वहाँ बोर्डिंग में रिहाइश पजीर हो गया। स्कूल शुरू हो गया तो हेड मास्टर साहब ने पूछा, गेम कौन सी करते हो? मैंने कहा वॉलीबॉल, हैमर थ्रो और जैवलिन। कहने लगे, क्रिकेट के बारे में क्या ख्याल है?
میں نے کہا کرکٹ تو نہیں کھیلی کبھی، بورڈنگ میں 2 عدد جیولن آ گئے اور گولا بھی۔ ایک دن ہیڈ ماسٹر گراؤنڈ میں آئے، لڑکے کرکٹ کھیل رہے تھے، گراؤنڈ بورڈنگ کے ساتھ ہی تھا، چیمہ صاحب ماسٹر تھے اور کرکٹ کے کوچ بھی۔ انہوں نے مجھے بلایا اور کرکٹ ٹیم کے کپتان کو بھی بلایا اور کہا دونوں بال کو تھرو کرو، دیکھتے ہیں کس کا بال دور جاتا ہے۔ خیر میری تھرو بھی اچھی رہی تو مجھے انہوں نے ٹیم میں لے لیا۔ کرکٹ کوچ نے میری ٹریننگ شروع کر دی اور 3 ہفتے بعد کولی لوہارا کے ہائی اسکول کے ساتھ ہمارا میچ فکس ہو گیا۔ ہم رات کو کولی لوہارا پہنچے، دوسرے دن میچ شروع ہوا۔ مجھے میچ میں آخر پہ رکھا چونکہ میں نیا تھا اور تجربہ بھی نہیں تھا۔ ہماری ٹیم کو 12 سکور چاہیے تھے جیتنے کے لیے اور میری باری آ گئی۔ سارا پریشر مجھ پر آ گیا۔ میں نے ایک گیند ٹیسٹ کی اور دوسری گیند پر آگے بڑھ کر چھکا مار دیا۔ ٹیم کی امید جاگ گئی جیتنے کی، پر پریشر قائم تھا۔ دوسری گیند پر چوکا لگا دیا اور اسی طرح تیسری گیند کو بھی بہت سنبھال کر کھیلتے ہوئے میں نے ایک اور چوکا لگا دیا۔ پھر کیا تھا، لڑکوں نے مجھے کندھوں پر اٹھا لیا اور پوری گراؤنڈ کا چکر لگایا۔ اس میچ میں مجھے ہیڈ ماسٹر کی طرف سے 10 روپے کا انعام ملا اور 10 روپے کولی لوہارا کے ہیڈ ماسٹر کی طرف سے انعام ملا۔ میری خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ اسی طرح ایک اور میچ شکر گڑھ کے اسکول سے بھی ہم جیت گئے اور اس کا کریڈٹ بھی مجھے ہی ملا اور ادھر بھی 20 روپے کا انعام لے کر میں بورڈنگ میں واپس آ گیا۔ اور اسی طرح اسکول میں مجھے شرافت کا بھی انعام ملا، جس میں کہ ایک کنگھی اور ایک شیشہ تھا۔ روٹین کے مطابق ایک دن میں گراؤنڈ میں جیولن کی پریکٹس کر رہا تھا تو ایک حادثہ ہو گیا جس نے مجھے بہت سوگوار کیا۔ ہوا کچھ یوں کہ میں نے جیولن تھرو کیا اور جیسے ہی دوسرا جیولن ہوا میں اچھالا، اسی دوران ایک لڑکا بھاگتا ہوا پہلا جیولن اٹھانے کے لیے آن پہنچا۔ میں کافی چلایا پر اس نے میری آواز نہ سنی اور جیسے ہی وہ جیولن اٹھا کر کھڑا ہوا، اس کے بعد کیا ہوا یہ میں آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں بتاؤں گا۔ چلیں پھر، خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، ہمسایوں کا خیال رکھیں۔ خدا حافظ، پھر ملیں گے۔